नाजरीन किराम, क्या आपने कभी सोचा है कि एक ऐसी किताब जिसे 1400 साल पहले नाजल किया गया, वो आज की जदीद साइंस के इंकशाफात से भी पहले ऐसे हकायक बयान करे जो उस वक्त किसी इंसान के वहम व गुमान में भी ना हो? क्या वाकई कुरान मजीद महज एक मजहबी किताब है, या ये दुनिया को बदल देने वाला इल्म है जिसे आज की जदीद साइंस भी मानने पर मजबूर है? आइए आज हम कुरान में मौजूद उन साइंसी हक़ाइक़ को देखते हैं जो इस्लाम के सच होने का सबसे बड़ा सबूत हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन किराम, एक मशहूर प्रोफेसर से किसी ने पूछा कि आपके नज़दीक मजहब और साइंस एक साथ चल सकते हैं? प्रोफेसर ने लम्हा पर सोच कर कहा, अगर आप वाकई जानना चाहते हैं तो कुरान शरीफ को पढ़ें। वहां आपके ऐसे सच मिलेंगे जिन्हें साइंस ने सदियों बाद दरियाफ्त किया। दोस्तों, आज हम आपके सामने कुरान के वो साइंसी हक़ाइक़ रखेंगे जो इस बात का खुला सबूत है कि ये किताब अल्लाह ताला की तरफ से है और इस्लाम सच्चाई है। ये मौजज़ा इसलिए और भी हैरत अंगेज है कि कुरान मजीद 1400 साल पहले नाजिल हुआ, जब ना कोई लेबॉर्टरी थी, ना माइक्रोस्कोप, ना टेलीस्कोप और ना ही कोई जदीद साइंसी आलात। फिर भी कुरान पाक ने वो हकीकतें बयान कर दी जो आज की जदीद तरीन साइंसी तहकीकात ने तस्दीक कर दी है। सबसे पहले आइए कायनात की हकीकत को देखते हैं। कुरान मजीद में सूरत ज़ारियात आयत नंबर 47 में इरशाद फरमाया अल्लाह ताला, और हमने आसमान को कुव्वत के साथ बनाया और बेशक हम ही इसे वुसअत देने वाले हैं। आज की साइंस कहती है कि कायनात एक बिग बैंग के जरिए बनी और अब मुसलसल फैल रही है। एडून हेबल ने 1929 में पहली बार यह दरियाफ्त किया कि कहकशाएं एक दूसरे से दूर जा रही हैं। ये बात कुरान पाक ने 1400 साल पहले बयान कर दी। क्या ये इंसानी कलाम हो सकता है? हरगिज नहीं, ये सिर्फ अल्लाह पाक का ही कलाम है। आइए अब समंदरों की हकीकत देखते हैं। सूरत रहमान आयत नंबर 19 और 20 में अल्लाह ताला फरमाता है, मरजल बहरैन यल्तक़ियान बैनहुमा बरज़खुन ला यबग़ियान। फरमाया, उसने दो समंदरों को छोड़ दिया कि वो आपस में मिलें, उनके दरमियान एक पर्दा है कि वो अपनी हद से तजावुज नहीं करते। आज साइंस कहती है कि बहीरा रूम और बहीरा ओकियानूस के पानी की कसाफत और दर्जा हरारत मुख्तलिफ है और इनके दरमियान एक इनविजिबल बैरियर मौजूद है जो उनको मुकम्मल तौर पर एक दूसरे में मुदखम नहीं मिलने देता। ये बात आज की साइंसदान जदीद आलात से तो जान सके, लेकिन कुरान ने 14 सदी पहले ही बता दिया था। अब आइए इंसान की तख्लीक पर। सूरतुल मोमिनून आयत नंबर 12 ता 14 में अल्लाह ताला फरमाता है, वलक़द खलक़नल इंसान मिन सुलासतिन मिन तीन सुम्मा जअलनाहु नुतफ़तन फ़ी क़रारिन मकीन सुम्मा खलक़नन नुतफ़ता अलक़ा फ़खलक़नल अलक़ता मुद्ग़ा। फरमाया, और हमने इंसान को मिट्टी के खुलासे से पैदा किया और फिर हमने इसे एक महफूज जगह में नुतफ़ा बनाया और फिर हमने नुतफ़ा को खून की लोथड़ी बनाया और फिर हमने इस लोथड़ी को गोश्त का टुकड़ा बनाया। ये अल्फाज बिल्कुल वही मराहिल बयान करते हैं जो आज एम्ब्रियोलॉजी में बयान हुए हैं। मशहूर साइंसदान डॉक्टर केथ मोर ने कुरान पढ़ने के बाद कहा था कि इंसान की तख्लीक के ये मराहिल इतनी वजाहत के साथ बयान करना 1400 साल पहले मुमकिन ही नहीं था। ये सिर्फ खुदाई किताब ही बता सकती है। अब आइए आसमान और ब्लैक होल्स की तरफ आते हैं। सूरत तकवीर आयत नंबर 15 और 16 में फरमाया, फला उक़्सिमु बिल खुनस अल जवारिल कुनस। फरमाया, मैं कसम खाता हूं इन सितारों की जो पीछे हट जाती हैं, जो चलती हैं और छुप जाती हैं। नाजरीन,
یہ الفاظ بلیک ہولز کی طرف اشارہ کرتے ہیں جو آج سائنس نے دریافت کیے کہ وہ اتنے طاقتور ہیں کہ روشنی بھی ان سے باہر نہیں نکل سکتی۔ یہ ستارے آسمان میں نظر نہیں آتے لیکن اپنی جگہ موجود ہوتے ہیں۔ ناظرین کرام، کیا ایک ایسی ہستی جس کا لقب امی ہو، جس نے کسی انسان سے کچھ نہ پڑھا ہو، وہ یہ سب بیان کر سکتے تھے؟ نہیں، یہ اللہ تعالیٰ کا کلام ہی ہے، وچ لازمی آئی لازمی وچ آیا اس یہ کھنگھن چلی سچی گال ہے۔ ناظرین کرام، کیا ایک ایسی ہستی جس کا لقب امی ہو، جس نے کسی انسان سے کچھ نہ پڑھا ہو، وہ یہ سب باتیں بیان کر سکتے تھے؟ نہیں، یہ اللہ تعالیٰ کا کلام ہے۔ دوستو، پہاڑوں کے بارے میں بھی قرآن پاک نے ایسی بات کہی جو سائنس کے مطابق ہے۔ سورۃ النبا آیت نمبر 6 اور 7 میں فرمایا الم نجعل الارض مہادا والجبال اوتادا، فرمایا کیا ہم نے زمین کو بچھونا نہیں بنایا اور پہاڑوں کو میخیں نہیں بنایا؟ جدید سائنس کہتی ہے کہ پہاڑ زمین میں کیل کی طرح گڑے ہوئے ہیں، یہ زمین کی تہہ کو استحکام دیتی ہیں۔ یہ حقیقت جیولوجی نے 20ویں صدی میں دریافت کی، جبکہ قرآن نے اسے بہت پہلے بیان کیا۔ ناظرین کرام، قرآن پاک بارش کے نظام پر بھی بات کرتا ہے۔ سورۃ الروم آیت نمبر 48 میں فرمایا اللہ الذی یرسل الریاح فتصیر سحابا فیبسطہ فی السماء کیف یشاء، فرمایا اللہ ہی ہے جو ہوائیں بھیجتا ہے، پھر وہ بادلوں کو اٹھاتی ہے، پھر اللہ انہیں آسمان میں پھیلا دیتا ہے جس طرح چاہتا ہے۔ آج کل سائنسی مطالعہ یہی بتاتا ہے کہ ہوائیں پانی کے بخارات کو اٹھا کر بادل بناتی ہیں اور پھر بارش برستی ہے۔ یہ سسٹم قرآن پاک نے 1400 سال پہلے بیان کیا۔ ناظرین کرام، قرآن پاک کہتا ہے کہ سبز پودوں میں زندگی ہے۔ سورہ یاسین آیت نمبر 80 میں فرمایا الذی جعل لکم من الشجر الاخضر نارا فاذا انتم منہ توقدون، فرمایا وہی ہے جس نے تمہارے لیے سبز درخت سے آگ پیدا کی، پھر تم اس سے آگ جلاتے ہو۔ یہ اشارہ فوٹو سینتھسس کی طرف ہے۔ پودے سورج کی روشنی کو جذب کر کے توانائی بناتے ہیں۔ یہ بات سائنس کو ہزاروں سال بعد معلوم ہوئی۔ قرآن پاک انسان کی انگلیوں کے نشانات کا ذکر بھی کرتا ہے۔ سورۃ القیامہ آیت نمبر 4 میں فرمایا بلا قادرین علی ان نسوی بنانہ، فرمایا کیوں نہیں، ہم تو اس پر قادر ہیں کہ اس کی انگلیوں کے پور پور تک درست بنا دیں۔ آج سائنس کہتی ہے کہ ہر انسان کے فنگر پرنٹس منفرد ہوتے ہیں اور کوئی دو افراد کے نشانات ایک جیسے نہیں ہو سکتے۔ یہ حقیقت آج فورینسک سائنس میں استعمال ہو رہی ہے۔ دوستو، یہ سب حقائق قرآن کی سچائی کے ثبوت ہیں۔ ایک ایسی کتاب جس نے 1400 سال پہلے وہ باتیں بیان کی جو سائنس آج دریافت کر رہی ہے، کیا وہ انسان کا کلام ہو سکتی ہے؟ ہرگز نہیں، یہ اللہ تعالیٰ کا کلام ہے۔ یہ معجزہ اس بات کا واضح ثبوت ہے کہ اسلام حق ہے اور قرآن وہ کتاب ہے جو انسان کو ہدایت کے لیے نازل ہوئی۔ ناظرین کرام، آخر میں آپ سب دوستوں سے کہنا چاہوں گا کہ قرآن کو صرف تلاوت کی کتاب نہ سمجھیں بلکہ غور و فکر کریں۔ یہ کتاب نہ صرف ہدایت دیتی ہے بلکہ انسان کو یقین دلاتی ہے کہ اللہ ایک ہے، اسلام ہی سچائی ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ مزید ایسے ایمان افروز اور علم سے بھرپور ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں تو ابھی ہمارے چینل حنیف وائس کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ ویڈیو کو لائک کریں اور دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں تاکہ یہ پیغام زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچے۔